अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। एक अफसोसनाक बात यह है कि फैसला आबाद की एक खातून ने एक नबूवत का दावा किया है और उसकी बहन ने भी उसकी हामी भरी है और उसने कहा कि ये जो कह रही है वो सच कह रही है। फैसलाबाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। तफसीलात ये हैं कि कुछ दिन पहले फैसलाबाद की एक खातून ने एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई है। उसमें वो नबूवत का दावा कर रही है और कहना चाह रही है, मुख्तलिफ़ पैगंबर के नाम लिए उसने, हज़रत इब्राहीम का, हज़रत मोहम्मद का, हज़रत खिज़र का उसने नाम लिए, उनके साथ अपने रिश्ता मुंसलिक किया कि वो मेरा बाप है, वो मेरा भाई है, इस तरह का। और उसने एंड में नबूवत का दावा किया है कि मैं एक नबी हूँ। उसकी बहन ने कहा है कि वो जो कह रही है सच कह रही है, हमें ख्वाब में जो है वो तालीमात दी जाती थी और नऊज़ु बिल्लाह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुंसलिक किया कि वो कह रहे थे कि मेरे बाद जो है वो ख्वाब में अल्लाह ताला लोगों को तालीम देता रहेगा। ये उसका क्लेम था। फैसलाबाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दिया। मुकदमे में उन्होंने लिखा कि ऐसे ऐसे उसने नबूवत का दावा किया और उसकी बहन ने ऐसे उसकी की और उसकी बहन के ख़िलाफ़ भी मुकदमा दर्ज हो गया। सवाल ये पैदा होता है कि ये अनासिर कहाँ से आते हैं? क्यों लोग इतने हद तक पहुँच जाते हैं कि इस तरह के दावेदार बन जाते हैं? असल वजह क्या है? असल वजह ये है कि हम जब भी कोई कमज़ोर होता है तो हम उसके ऊपर चढ़ावा करते हैं कि हमारा मज़हब इतना कमज़ोर हो गया है कि जिसका दिल चाहता है आके हमारे ऊपर कब्ज़ा करना शुरू कर देता है। लोग तरह तरह के दावे करना शुरू कर देते हैं। अगर कोई ताकतवर इंसान हो, उसके ख़िलाफ़ चाहें हम उसकी तौहीन करें तो हम बहुत डरते हैं कि कल को हमें इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। लेकिन हमारा मज़हब एक ऐसी चीज़ बन चुका है, जिसका दिल चाहता है वो उसकी तौहीन कर देता है, जिसका दिल चाहता है तरह तरह के दावे करना शुरू कर देता है। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि हमने खुद अपने आप को कमज़ोर कर दिया है। हमने लोगों को मौक़े फ़राहम किए हैं कि वो आएँ इस तरह हमारी तज़हीक करें, हमारी तौहीन करें। कितने ही दावेदार आए, हमने कोई भयानक अंजाम तक नहीं पहुंचाया उन्हें। हमारी हुकूमत ने कोई ख़ास इक़दामात नहीं किए, इसलिए लोग जिस तरह दिल करता है आके क्लेम करना शुरू कर देते हैं। असल वजह क्या है? असल वजह यह है कि इनको चढ़ावा देने वाले भी हम ही लोग होते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, बहुत से लोग किसी आमिल कामिल को, किसी को बुरगज़ीदा बना देते हैं। एक बंदे ने 5 वक्त नमाज़ पढ़ना शुरू कर दी तो उसको बुरगज़ीदा बना देते हैं। उसके पास जाते हैं, दुआएं करवाते हैं, तावीज़ लेते हैं, तरह तरह के हरबे अख्तियार करते हैं, जिसकी वजह से उनका दिमाग ख़राब हो जाता है। फिर वो अपने आप को कोई चीज़ समझना शुरू कर देते हैं, अपने आप को आसमानों के बुरगज़ीदा इंसान समझना शुरू कर देते हैं। फिर क्या होता है? उनको अपने साये में भी फरिश्ते नज़र आना शुरू हो जाते हैं। उनको कोई आवाज़ मिलती है तो गैबी आवाज़ समझना शुरू कर देते हैं। ख्वाबों में आने वाली चीज़ों को वही समझना शुरू कर देते हैं, क्योंकि हम लोगों ने ही उन्हें सर पे चढ़ाया होता है। बहुत से लोग आपको देखा होगा सड़कों के किनारे, जिनको ढंग के कपड़े नहीं पहनने आते, वहाँ पे भी मजमा लगा होता है लोगों का। क्यों? उसको बुरगज़ीदा ठहराया होता है और अपनी मनतें लेके पहुँचे होते हैं। कितने ही ऐसे जेली आमिल कामिल आपने देखे होंगे, वहाँ उनके दरबारों पे रश लगा होता है, वहाँ पे वो बैठे तावीज़ लिख रहे होते हैं। उन्हीं को हमने सर पे चढ़ाया है। कल को वही दावेदार बन जाते हैं, वही इस्लाम का ठेका उठाते हैं, वही कहते हैं कि जी हमारे बहुत खुदा के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, जो काम करोगे हम देंगे। कोई फाल निकालने वाला आ जाता है, तो कोई प्राइस बॉन्ड के नंबर बताने वाला आ जाता है, तो कोई आपके मसले हल करने वाला आ जाता है। तो हम शिरके मैनी तो समझते हैं, लेकिन शिरक तक पहुंचाते कैसे हैं उन्हें? हम खुद शिरक करके उनको इस लेवल तक पहुंचाते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है? इस तरह के दावे करते हैं, हम लोग कमज़ोर हैं, कुछ कर नहीं पाते। कितने ही दावे हुए और क्या इंजाम हुआ। अगर आजकल के दौर में किसी पॉलिटिकल लीडर के खिलाफ हम बात कर दें, किसी आला हुकाम के खिलाफ बात कर दें, किसी आला इदारे के खिलाफ बात कर दें, तो लोगों को उठा के नंगा कर दिया जाता है, उन पर तशद्दुद किया जाता है। लेकिन जब तो बात मज़हब की तौहीन पे आती है तो कोई इक़दाम ही नहीं है। अभी पुलिस ने गिरफ़्तार किया है, तो जैसे पीछे कुछ वाक़ियात हुए कि बाहर से कोई चीज़ मिली और छोड़ दिया,
فورن میں ٹرانسفر کر دیا. اسی لیے ہمارے ملک میں اشتعال انگیزی ہوتی ہے. پھر لوگ قانون کو قانون نہیں سمجھتے, پھر قتل و غارت شروع ہو جاتی ہے. ایسے ہمارے مذہب کے ساتھ کھلواڑ ہوتا ہے, لوگوں کو اشتعال انگیزی دلوائی جاتی ہے. یہ پلانٹڈ لوگ ہوتے ہیں, ان کو ہم سر پہ چڑھاتے ہیں تو یہ پھر اپنے مقصد میں شروع ہو جاتے ہیں, ہمارے ذہنوں میں فطور بھرتے ہیں, ہمارے دل کو تکلیف پہنچاتے ہیں. ان کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے. کبھی سنا ہے کسی دوسرے مذہب کے خلاف کسی نے توہین کی ہو؟ نہیں, کیونکہ وہ لوگ طاقتور ہیں اور ہم لوگوں نے قرآن و سنت کو چھوڑ کے اپنے آپ کو کمزور کر دیا ہے. انہی لوگوں کے پاس موقع ملتا ہے کہ ہمارے مذہب کے ساتھ کھلواڑ کریں. اگر ہم قرآن و پاک کی تعلیمات پر عمل کریں, اپنے مسائل قرآن سے حل کرنے کی کوشش کریں, اپنے دین کے ساتھ بہت کلوز جائیں, دین کو سمجھیں, تو ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. تو جب ایسے لوگوں کو ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑے گی, ہم ان کے پاس جائیں گے نہیں, تو پھر ان کا دماغ خراب نہیں ہوئے گا. جب ہم اپنے مذہب پہ عمل پیرا ہوں گے, پھر کوئی ان کو بہکانے والا نہیں ہوئے گا. جب ایسے لوگوں کو ہم بھیانک انجام تک پہنچائیں گے, تب کوئی نہیں بولے گا. اگر مجھے پتا ہو کہ میں کسی کے خلاف بات کرتا ہوں اور اس نے مجھے تختہ دار پر لٹکا دینا ہے, تو میری کیا مجال میں کسی کے بارے میں بات کروں. آج دیکھا ہوگا جس کے خلاف بات کرنے میں لوگوں کو طرح طرح کی اذیت دی جاتی ہے, ان کے خلاف لوگ بات کرنے سے کتراتے ہیں. لیکن میرے مذہب کے بارے میں ایسا کیوں؟ کیونکہ ہم بہت کمزور ہو چکے ہیں. ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشق کے دعوے دار تو بہت ہیں, لیکن ان کی سنت پہ عمل پیرا نہیں ہوتے. میں آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں. جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑی پہ چڑھ کے گئے اور لوگوں کو دعوت دی کہ میں خدا کا رسول ہوں. لوگوں نے کہا کہ ہم کیسے بلیو کریں, ہم کیسے یقین کریں کہ آپ جو دعویٰ کر رہے ہیں وہ سچا ہے. تو انہوں نے پتہ ہے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ میں 40 سال سے تم لوگوں کے بیچ رہ رہا ہوں, کبھی بتاؤ میں نے جھوٹ بولا ہوں, کبھی میں نے کوئی غلط کام کیا ہو. یعنی کہ اپنے دعوے کے جواب میں اپنی شخصیت ثبوت کے طور پہ آگے رکھ دی. پھر کیا ہوا؟ جب ان کی شخصیت ہی پرفیکٹ تھی, لوگوں کے پاس کوئی سوال کرنے کا, جواب کرنے کا موقع ہی نہیں تھا. انہوں نے اپنی شخصیت سامنے رکھ کے چیلنج کیا تھا لوگوں کو, اور صرف ان لوگوں کو نہیں, آج تک کے لوگوں کو چیلنج کیا انہوں نے کہ میں 40 سال گزارے اپنی زندگی کے, میرے میں کوئی فالٹ ہے تو بتاؤ, میں نے کبھی جھوٹ بولا ہو, غلط بیانی کی ہو, کسی کو ایذا پہنچائی ہوئی تو بتاؤ. لیکن کوئی ان کے دعوے کو آج تک ٹھکرا نہیں سکا. تو جب ایک نبی نے, ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے اپنی شخصیت پیش کی, تو ہم نے ان کی شخصیت سے کیا اخذ کیا؟ وہ کہہ کے گئے کہ میری زندگی اسوہ حسنہ ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کی زندگی تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے, ان کو اب ان کی زندگی پہ عمل پیرا ہو. ہم ان کی زندگی پہ چلے ہی نہیں. ہم نے طرح طرح کے حربے شارٹ کٹس ڈھونڈ لیے زندگی میں. جب ہم طرح طرح کے شارٹ کٹس ڈھونڈیں گے, لوگوں کو اس لیول تک پہنچائیں گے, تو لوگوں کا یہی حال ہوگا, وہ ہمارے مذہب کی بار بار توہین کریں گے, نبوت کے دعوے دار ہوں گے, کوئی خدائی کا دعوے دار ہوگا. اس طرح ہی ہوگا. اس طرح کے عناصر تو ذہنی مریض ہوتے ہیں, یہ تو ڈسکس ہی نہیں کرنا چاہیے. ان کو ذہنی مریض بناتا کون ہے؟ ہم لوگ ہی ہیں بنانے والے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دین پر عمل پیرا ہوں, تاکہ ان لوگوں کے لیے نوبت ہی نہ آئے. اور اگر کوئی اس طرح کا کرتا ہے تو ہمارے قانون اتنے سخت ہونے چاہیے, اتنا ان کو عذاب دینا چاہیے کہ کل کو کوئی اس طرح کا سوچے بھی مت. باقی یہ چیز سوچنے والی ہے کہ ہمارے لوگ ان کو اس لیول تک کیوں پہنچاتے ہیں. ہمارے لوگوں کی بھی بہت مجبوریاں ہیں جو اس لیول تک چلے جاتے ہیں. وہ ہم کبھی کسی اور ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. جڑے رہیے ہمارے ساتھ. بہت شکریہ.